हमारे सैयारे ज़मीन को अगर देखें तो इसका तकरीबन सारा रकबा ही किसी न किसी मुल्क के कंट्रोल में दिखाई देगा। लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि इस वक्त हमारी ज़मीन पर कुछ ऐसे ज़मीनी इलाके भी मौजूद हैं जो किसी भी मुल्क का हिस्सा नहीं है और कोई मुल्क उन पर हक की मलकियत साबित भी नहीं करना चाहता। यहाँ किसी भी मुल्क के कानून का इतलाक नहीं होता और सबसे दिलचस्प बात ये कि इन इलाकों को कोई भी क्लेम कर सकता है, हत्ता कि आप भी, क्योंकि इन इलाकों से मुत्तसिल मुल्क ही इन्हें अपनाने से कतरा रहे हैं। हालांकि हम जानते हैं इस तरह के मामलात पर तो जंगें भी हो जाती हैं, लेकिन दोस्तों ये दिलचस्प सूरत हाल पैदा कैसे हुई और ये बदकिस्मत इलाके आखिर हैं कौन से? दोस्तों, मिस्र और सूडान के बॉर्डर पर सहराए आजम में वाक़ ये बेर तावेल है। इसका रकबा 2100 मुरब्बा किलोमीटर के लगभग है। बेर तावेल साइज में सिंगापुर जैसे 3 ममालिक के बराबर है। यहाँ रेत और कंकरियों के अलावा कुछ नहीं। यहाँ कोई शख्स नहीं रहता और कोई इंफ्रास्ट्रक्चर इस जगह मौजूद नहीं है। आप ये तो जानते ही होंगे कि दुनिया में 1 मुरब्बा किलोमीटर का इलाका हासिल करने के लिए अक्सर ममालिक सरतोड़ कोशिशें करते हैं। ये तो फिर भी बहुत बड़ा इलाका है, लेकिन यहाँ तो ऐसा कुछ भी नहीं। बेर तावील के शुमाल में मौजूद मिस्र इसे लेने को तैयार क्यों नहीं है? वहीं सूडान भी इसे हासिल करने में हरगिज दिलचस्पी नहीं रखता। ऐसा क्यों है? इस क्यों का जवाब जानने के लिए हमें 2 सदियां पीछे जाना पड़ेगा, जब मिस्र सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा था। सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा होने के बावजूद मिस्र बहरहाल अपने मामलात में काफी हद तक खुद मुख्तार भी था। वो सूडान और इससे मुल्हका कुछ इलाकों को अपने ज़ेरे असर कर चुका था। 1870 में सूडान ने मिस्र के खिलाफ मुसल्लह बगावत का आगाज कर दिया। इब्तिदाई तौर पर उन्हें अपनी इन कोशिशों में कोई खातिर ख्वाह कामयाबी नहीं मिली। इसी दौरान 1882 में बरतानिया ने मिस्र का कंट्रोल हासिल कर लिया और इसके बाद सूडान में बगावत को कुचलने के लिए बरतानिया भी मिस्र के साथ शामिल हो गया। ये सिलसिला अगले कई सालों तक चलता रहा। सूडानी फोर्सेस को शिकस्त देने के बाद मिस्र और सूडान के दरमियान एक नई बॉर्डर लाइन खींचने का फैसला किया गया। इसी मुआहिदे में सूडान को बरतानिया और मिस्र के एक कंडोमिनियम का दर्जा भी दे दिया गया। कंडोमिनियम एक ऐसी रियासत होती है जिस पर 2 या 2 से ज्यादा ममालिक या रियासतें मुश्तरका तौर पर तयशुदा शराइत के मुताबिक हुकूमत करती हैं। 1899 में बरतानिया की तरफ से तय किए गए बॉर्डर में एक मसला था, वो ये कि इस बॉर्डर लाइन के जुनूब में वाक़े बेर तावेल का इलाका सूडान के हिस्से में आ गया। ये इलाका और यहाँ के खाना बदोश कबाइल सकाफती तौर पर मिस्र के ज्यादा करीब थे, जबकि शुमाल में हाला एब का इलाका जो सकाफती लिहाज से सूडान के ज्यादा करीब था, मिस्र के पास चला गया। हाला एब का ये इलाका रकबे में भी काफी बड़ा था और बहीरा अहमर के साथ भी मिलता था। खैर, मिस्र को इस पर इतना ज्यादा एतराज नहीं था, लेकिन सूडान को शदीद एतराज था। बरतानिया ने इस मसले के हल के लिए सूडान और मिस्र के दरमियान 1902 में एक नई बाउंड्री लाइन ड्रा की, जिसमें अब बेर तावील मिस्र जबकि हाला एब का इलाका सूडान को दे दिया गया। इस लाइन के ड्रा किए जाने के बाद मसले का हल आर्जी तौर पर तो निकल आया, लेकिन ये एक नए मसले का आगाज भी था जो बरतानिया से आज़ादी के बाद पैदा होने वाला था। इस वक्त चूँकि दोनों ममालिक ताजे बरतानिया के ज़ेरे असर थे, लिहाजा तब ये कोई इतना बड़ा मसला ना था। 1922 में मिस्र ने बरतानिया से आज़ादी हासिल की, तब भी ये मसला इतना बड़ा साबित ना हुआ। लेकिन 1956 में जब सूडान ने भी आज़ादी हासिल कर ली तो दोनों ममालिक के दरमियान ये सरहदी मामला बाकायदा तनाज़े की सूरत इख्तियार कर गया। सूडान का मानना था कि 1902 में खींची गई लाइन असल बॉर्डर है, जिसमें हाला बेब सूडान के हिस्से में आया था, जबकि बेर तावेल मिस्र के हिस्से में। हाला बेब पर तो दोनों ही ममालिक दावा कर रहे थे, जबकि बेर तावेल को लेने के लिए एक भी मुल्क तैयार नहीं। इस वजह से दोनों ममालिक के बॉर्डर पर यह इलाका लावारिस पड़ा हुआ है। इस मसले में शिद्दत उस वक्त आई जब 1958 में सूडान ने यहाँ इलेक्शन का इनेकाद करवाने की कोशिश की और मिस्र के सदर जमाल अब्दुल नासिर ने यहाँ अपनी फौजें भेज दी। इसके बाद कुछ अरसे तक यहाँ दोनों ममालिक ने मुश्तरका तौर पर हुकूमत भी की। ये मसला उस वक्त गंभीर होने लगा जब 1992 में हाला बेब के साथ बहीरे अहमर के इलाकाई पानी में तेल के ज़खायर के शवाहिद मिले। इसके बाद सूडान ने पहल करते हुए यहाँ एक्सप्लोरेशन का आगाज कर दिया, जिस पर मिस्र को शदीद एतराज था और इसने अपनी आर्मी भेजकर सूडान की पुलिस और दीगर लोगों को इस इलाके से बेदखल कर दिया। यूं ये इलाका उस वक्त से मिस्र के कंट्रोल में है।
اس کے علاوہ مصر یہاں ملینز آف ڈالرز خرچ بھی کر چکا ہے۔ اب دونوں میں سے ایک بھی ملک بیر طویل کو اپنا حصہ نہیں مانتا، وہ اس لیے کہ اگر مصر بیر طویل کو اپنا حصہ مان لے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ 1902 میں ڈرا کی گئی بارڈر لائن کو تسلیم کرتا ہے، اور اس صورت میں مصر کو حالہ ایب سے دستبردار ہونا پڑے گا جو رقبے میں بیر طویل سے 10 گنا بڑا ہے۔ دوسری صورت میں اگر سوڈان بیر طویل پر اپنا حق ثابت کرے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ 1899 میں ڈرا کی گئی لائن کو بارڈر مانتا ہے۔ اس طرح سوڈان کو حالہ ایب جیسے ایک بڑے اور قیمتی علاقے سے دستبردار ہونا پڑے گا۔ یوں دونوں ممالک حالہ ایب سے دستبردار ہرگز نہیں ہونا چاہتے اور بیر طویل لاوارث پڑا ہوا ہے۔ سوڈان اور مصر کے بارڈر پر موجود اس جگہ کے لیے ٹیرا نیولیس کی اصطلاح کا استعمال کیا جاتا ہے، یعنی وہ جگہ جو کسی کی ملکیت نہیں اور اسے کوئی بھی کلیم کر سکتا ہے۔ تو دوستو، بیر طویل کے اس علاقے پر کئی افراد دعویٰ کر چکے ہیں۔ ایک کلیم امریکی شخص نے 2014 میں کیا، اس نے یہاں اپنا جھنڈا بھی نصب کیا اور اس جگہ کو کنگڈم آف نارتھ سوڈان کا نام دیا۔ اس کے چند ماہ بعد 2 رشین شہری یہاں کنگڈم آف مڈل ارتھ بنانے کا اعلان بھی کر چکے ہیں۔ جب یورپ کے میپ کو غور سے دیکھا جائے تو لگتا ہے جیسے ایک ایک انچ کسی نہ کسی ملک کی ملکیت ہے، کیونکہ یہاں چھوٹے چھوٹے ممالک کی ایک بہت بڑی تعداد ہے۔ لیکن یورپ میں بھی سربیا اور کروشیا کے بارڈر پر ایک علاقہ ہے جسے ایک بھی ملک لینے کو تیار نہیں۔ 7 مربع کلومیٹر پر پھیلا یہ علاقہ اتنا بڑا تو نہیں لیکن اتنا چھوٹا بھی نہیں، بلکہ ویٹیکن سٹی اور موناکو جیسے خود مختار ممالک بھی اس سے چھوٹے ہیں۔ تو دوستو، یہاں یورپ میں ایسی صورتحال کیسے پیدا ہوئی؟ جب سربیا اور کروشیا دونوں آسٹرو ہنگیرین امپائر کے کنٹرول میں تھے، دریائے ڈینیوب کے مشرق میں سربیا واقع تھا جبکہ دریا کے مغربی طرف کروشیا واقع تھا۔ دونوں کے درمیان آسٹرو ہنگیرین امپائر نے دریا کو ہی قدرتی بارڈر کا درجہ دے رکھا تھا۔ کیونکہ یہ دریا ٹیڑھا میڑھا تھا، لہذا آسٹرو ہنگیرین امپائر نے دریا کے ذریعے نیویگیشن کو ذرا آسان بنانے کے لیے کئی مقامات سے اس کا رخ موڑ کر سیدھا کیا۔ ایسا کرنے سے دریا کے ذریعے نیویگیشن تو آسان ہو گئی، لیکن اس کی وجہ سے ایک نئے مسئلے کی ابتدا ہو چکی تھی۔ جنگ عظیم اول کے بعد آسٹرو ہنگیرین امپائر کا خاتمہ ہو گیا۔ اس کے بعد سربیا اور کروشیا یوگوسلاویا کے کنٹرول میں آ گئے۔ 1990 کی دہائی میں جب یوگوسلاویا بھی ٹوٹ گیا تو سربیا اور کروشیا 2 نئے ممالک کے طور پر وجود میں آئے۔ آزادی سے پہلے دونوں ممالک ایک ہی ملک یا سلطنت کا حصہ تھے، تو یہ بارڈر کا کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں تھا۔ لیکن آزادی کے بعد سربیا دریائے ڈینیوب کو ہی بارڈر ماننے لگا۔ اس سے ہوا یہ کہ دریا کے مشرقی طرف تقریباً 100 مربع کلومیٹر کا علاقہ سربیا کے پاس چلا گیا۔ یہی علاقہ دریا کے بہاؤ کے پرانے راستے کو بارڈر مان لیے جانے کی صورت میں کروشیا کو ملنا چاہیے تھا۔ اسی طرح دریا کے مغربی سائڈ کا علاقہ کروشیا کی طرف آ گیا، جو دریا کے بہاؤ کے پرانے راستے کو بارڈر مان لیے جانے کی صورت میں سربیا کے حصے میں آتا۔ اس صورتحال میں کروشیا کا موقف ہے کہ دریا کے بہاؤ کا اصل پرانی قدرتی راستہ ہی بارڈر ہے، جبکہ سربیا دریا کے موجودہ راستے کو ہی بارڈر مانتا ہے۔ اس طرح دونوں ممالک دریا کے موجودہ بہاؤ کے مشرقی علاقوں پر تو اپنا دعویٰ کر رہے ہیں لیکن مغربی سائڈ پر نہیں۔ یوں دونوں ممالک کا اپنا الگ الگ موقف ہونے کی وجہ سے مغربی سائڈ پر یہ ایک بڑا علاقہ ان کلیم ہو جاتا ہے جسے کوئی بھی کلیم کر سکتا ہے۔ تو دوستو، اس کے بعد سے یہ علاقہ بھی لاوارث پڑا ہوا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی دوستو، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔